हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। पीर इकबाल कुरैशी। हमारे बाप आदम खता होती है और उसके बाद अरसा गुजर जाता है। आप मक्का अरफात के मैदान में मिलाप हो जाता है, जमीन पर रहने लगते हैं। रहते रहते जमीन पर जब इंतकाल का वक्त करीब आता है, इमाम इब्ने कसीर ने लिखा, जब इंतकाल का वक्त करीब आता है तो सारी औलाद आपके पास जमा होती है। आप अपनी औलाद को वसीयत करते हैं, जिनमें वक़्त का पैगंबर, आपके बाद आपका जानशीन, आदम के बाद पहले पैगंबर हजरत शीस अलैहिस्सलाम होते हैं। अपने बेटे शीस अलैहिस्सलाम को हजरत आदम अलैहिस्सलाम करीब बुलाते हैं। करीब बुलाकर कहते हैं, शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह ने मदारिजुन नबुव्वा के अंदर पूरा वाक़या नकल किया। आपने फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम अपने बेटे शीस अलैहिस्सलाम को करीब बुलाते हैं। करीब बुलाकर कहते हैं, बेटा मैंने तुम्हें वसीयत करनी है, सारे मेरी औलाद को ये वसीयत पहुंचा दो। अगर कोई मुश्किल पेश आ जाए, कोई तकलीफ आ जाए, कोई हाजत पेश आ जाए, अल्लाह के अलावा किसी से मदद ना मांगना, अल्लाह के अलावा किसी को हाजत रवा ना समझना। ये जुमला किसका है? हजरत आदम का, अपनी औलाद के लिए, कि अल्लाह के अलावा किसी के आगे सदा लगाना, फरियाद करना, मदद मांगना, उसको हाजत रवा समझना, ये जायज़ नहीं है। अल्लाह के हुजूर सजदा करना, अल्लाह के हुजूर हाथ उठाना, अल्लाह तेरी फरियाद पूरी करेगा, अल्लाह तेरी दाद रसी करेगा। फिर फरमाया, ऐ शीस, अगर अल्लाह तेरी फरियाद पूरी ना करे, तेरी दाद रसी ना करे, हिकमत के तहत ताखीर हो जाए, तेरी मुराद पूरी ना हो, तो मैं तुझे वसीयत करता हूं मोहम्मद अरबी का वसीला पेश करना। अब शीस अलैहिस्सलाम कहने लगे कि मोहम्मद कौन है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि नाम पहली बार सुना था। अभी तो हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ ही नहीं लाए थे। सहाबी ने कहा, अबू उमामा रजी अल्लाह तआला अन्हु, तिरमिजी की हदीस है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको नबूवत कब मिली? आपको नबूवत कब मिली? सन पूछा सहाबी ने, किस साल, किस उम्र में मिली? लेकिन सहाबी का पूछने का मकसद उम्र था, लेकिन आपने समझा दिया कि मुझे नबूवत कब मिली। कुन्तु नबिय्या आदम बैन रूह वल जसद, फरमाया मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम का पुतला यानी मट्टी और गारे के दरमियान में था, अभी जिस्म बना ही नहीं था, फरिश्ते आए नहीं, रसूलुल्लाह नबी थे, फरिश्तों की तख्लीक से पहले भी नबी थे। कुरान पाक अल्लाह ने सबसे पहले फरिश्तों को सुनाया। जमीन के 2000 साल बनने से पहले अल्लाह ने सूरह यासीन को पढ़ा फरिश्तों के सामने, यासीन वल कुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन। कसम खाई अल्लाह ने कुरान की कि मुझे कुरान की कसम है कि मेरे नबी आप मेरे रसूलों में से हैं। अल्लाह कसमें खा के हजूर की रिसालत का ऐलान जमीन के बनने से पहले, आदम की तख्लीक से पहले, जिनों के पैदा होने से पहले अल्लाह ने अर्श के फरिश्तों को कुरान सुनाया, तो रसूलुल्लाह की रिसालत का ऐलान किया। तो अब शीस कहने लगे, अब्बा जान, ये आदम अलैहिस्सलाम से ये मोहम्मद कौन है? पहली बार नाम सुना है कि जिनका नाम लूं मैं अल्लाह के सामने, अल्लाह मेरी दुआ कबूल करेगा। बगैर दुरूद शरीफ के दुआ कबूल नहीं होती। सैयदना उमर बिन खत्ताब ने फरमाया रजी अल्लाह ताला, दुआ के अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ लो, हजूर का जिक्र कर लो, तुम्हारी दुआ को पर लग जाएंगे और अर्श तक पहुंच जाएगी। अब ये जिक्र रसूल वसीला मुस्तजाबुद दावात है। अब फरमाया कि आदम से पूछा, बेटे पूछ रहे शीस, ये कौन है? और इतने बड़े हैं कि आप कह रहे हैं कि मैं उनका वसीला पेश करूं। आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ मेरी औलाद में से होंगे, तेरी नस्ल में से होंगे, चूंकि शीस अलैहिस्सलाम से हजूर अलैहिस्सलाम का नस्ल का सिलसिला है, आपकी औलाद में से होंगे।
تو شیس علیہ السلام حیرت سے کہنے لگے کہ میری اولاد میں ہوں گے اور میں ان کا وسیلہ پیش کروں؟ حیرت کی بات ہے، اپنی پوتا پڑپوتا ابھی آیا ہی نہیں اور دادا وسیلہ ان کا پیش کرے۔ فرمایا ہاں، تیرے باپ آدم کو بھی اللہ نے نوازا ان کے وسیلے سے۔ کہ جب میں خطا کر کے اور پھر اللہ رب العزت نے مجھے زمین پر اتارا، فرمایا آپ ان کی بات کرتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ نے ان کی امت کو وہ شرف دیا ہے جو شاید کائنات میں کسی کو نہیں ملا۔ فرمایا میں آدم نے ایک خطا کی، اللہ نے اس کی تشہیر کر دی، ایک خطا کی لباس چھین لیا، ایک خطا کی اللہ نے بیوی سے جدا کر دیا، ایک خطا کی جنت سے نکال دیا، ایک خطا کی اللہ نے 40 سال کے بعد توبہ کو قبول کیا۔ لیکن یہ نبی محمد اتنے عظیم ہیں کہ ان کی امت کو اللہ نے یہ اعزاز دیا ہے کہ وہ گناہ کریں گے اللہ تشہیر نہیں کرے گا، وہ گناہ کریں گے اللہ بے پردگی نہیں کرے گا، وہ گناہ کریں گے اللہ چھپائے گا، وہ گناہ کریں گے اللہ لباس چھینے گا نہیں بلکہ پردے ڈالے گا، وہ گناہ کریں گے اللہ ان کے گھر والوں سے جدا نہیں کرے گا، وہ گناہ کریں گے اللہ ان کو اس توبہ پر واپس جنت میں داخل کر دے گا۔ یہ اعزاز اس امت کو ملے گا۔ تم نبی کی بات کرتے ہو، کس کی برکت سے؟ حضور کی برکت سے۔ فرمایا وہ محمد اتنے عظیم ہیں کہ جب خطا ہوئی میں رویا، 40 سال روتا رہا۔ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ مدینہ میں رہنے والے تھے، ساری زندگی مدینے میں رہے، اور ایک دن رسول اللہ نے خواب میں فرمایا کہ جاؤ عبدالحق برے صغیر میں جا کر رہو، وہاں تمہاری ضرورت ہے۔ ہجرت کر کے یہاں آئے تھے، کہنے لگے یا رسول اللہ یہاں تو مدینہ ہے، یہاں تو روضہ ہے، یہاں تو آپ کی قبر مبارک ہے، روز سلام پڑھتا ہوں، روز جو ہے یہاں پر سلام پڑھا جاتا ہے، مجھے روضہ اطہر کے انوارات ملتے ہیں۔ حضور نے خواب میں فرمایا یہاں تمہیں روز قبر ملتی ہے، تم برے صغیر چلے جاؤ، قبر والا روز تمہیں ملے گا۔ یہ آپ خود فرماتے ہیں کہ آپ کو روز رسول اللہ کی زیارت ہوتی تھی۔ یہاں آ کر مدارج النبوہ کتاب لکھی، ان کی زندگی آپ کو بتاؤں حیران ہو جائیں، تو اس کے اندر یہ حدیث لائے ہیں۔ فرمایا آدم نے کہ میں جب 40 سال روتا رہا تو آخر میری نگاہ آسمان کی طرف اٹھی، حیا کی وجہ سے، اللہ کے سامنے حیا کی وجہ سے زمین کی طرف دیکھ کے روتا تھا، اوپر نہیں دیکھتا تھا کہ میں کیسے منہ اللہ کو دکھاؤں کہ اللہ کی میں نے نافرمانی کی ہے، اور یہاں ہم گناہ کر کے کبھی سوچ ہی نہیں آتی۔ اور آدم علیہ السلام نے کہا میں نے اوپر نہیں دیکھا 40 سال، آخر ایک دن اللہ کی مرضی تھی، نگاہ یوں اٹھی، اللہ نے آسمانوں کے پردے کھول دیے، پہلا آسمان، دوسرا آسمان، تیسرا آسمان، چوتھا آسمان، پانچواں، چھٹا، ساتواں، عرش پہ نظر پڑ گئی، اور عرش پہ میں نے لکھا دیکھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ میں نے کہا اللہ اس محمد کے صدقے میری فریاد سن لے، میری توبہ قبول کر لے۔ فرمایا کہ یہ محمد اگر پیدا نہ کرنے ہوتے زمین و آسمان کی تخلیق نہ کرتا، تیری تخلیق نہ کرتا، ہوں گے تیری اولاد سے، لیکن کائنات کی وجہ یہی ہے، اور آج ان کی برکت سے تیرے باپ آدم کی اللہ نے توبہ قبول کی۔